अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पावर प्लस न्यूज़ एचडी और मैं हूं रिदा सुहेल। जी तो नाज़रीन, रुक करेंगे आज की अहम तरीन खबरों का। खबर से आपको कलोर कोट से, जहां पे मलिक समीउल्लाह रोड़ी खेल की रिपोर्ट के मुताबिक आपको आगाह करें। मलिक हाजी रियाज के बेटे मलिक जहूर रोड़ी खेल के भतीजे मलिक अदील रोड़ी खेल और हसन रोड़ी खेल के वलीमे में खान अमीर मोहम्मद खान हसन खेल, मावन खसूसी वज़ीर आला पंजाब अहमद हसन खान मस्ती खेल, इसके अलावा हकीम मोहम्मद खान मस्ती खेल, अलादात खान मस्ती खेल और इसके अलावा आपको बताते चलें कि दीगर ने भी शिरकत की। मलिक रब नवाज बलोच, राना अनवार, मलिक हुसनैन रोड़ी खेल, सुहेल अनवर TMO कलोर कोट, राव अनवार कैसर, मोहम्मद नवीद राव, मलिक एहसानुल्लाह रोड़ी खेल, मलिक वसीम रोड़ी खेल, मलिक साजिद रोड़ी खेल, मलिक जावेद, साबिक नाजम मलिक सज्जाद रोड़ी खेल और इसके अलावा दीगर ने भी शिरकत की। आपको मजीद बताते चलें जीतनासीन आपको बताते चलें कि मलिक मंजूर नाइज, गुल नवाज नाइज, जियाउल्ला मेबल, मलिक खालिद नून, इसके अलावा मलिक जियाउल्ला बासी, अब्दुलरहमान लोधरा, आरिफ कंडियार से और इसके अलावा मलिक अमीर अब्दुल्ला, मलिक समीउल्लाह रोड़ी खेल, मोहम्मद सप्तैन शाह ऑफ खाने माल और इसके अलावा दीगर अहबाब ने भी शिरकत की। मलिक अदील और मलिक हसनैन रोड़ी खेल को शादी की मुबारकबाद भी दी। खबरों के सिलसिले को जारी रखते हुए जीत नासीन अब आपको खबर देती चले। लाहौर से वलीद अयास की रिपोर्ट के मुताबिक तंजीम अल मदारिस अहले सुन्नत के ज़ेर एहतमाम 8वीं सालाना इल्मी और तहकीकी तरबियती वर्कशॉप जामिया गौसिया रिजविया गुलबर्ग लाहौर में मुनक़िद हुई, जिसमें अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा हज़ारवी नाज़िम आला तंजीम अल मदरसा खसूसी शिरकत की। जबकि आपको बताते चलें कि अल्लामा ग़ुलाम अब्बास नाज़िम इम्तहानात, अल्लामा कामरान मसूद नाज़िम दफ्तर, अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद वारिस, अल्लामा राग़िब हुसैन नईमी, इसके अलावा कारी अब्दुल मजीद, मौलाना असगर शाकिर और दीगर वर्कशॉप में मुकाबला चात पेश हुए। अब आपको खबर दें भावल नगर से, जहां पे हमारे नुमाइंदे फताउल्लाह लोधी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद वसीम ने भावल नगर की गला मंडी का दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर ने खाद की दस्तियाबी और मुकर्रर करदा नर्ख पर फ़रोग का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि खाद मुकर्रर करदा नर्ख पर फ़रोग की जाए, बसूरत दीगर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। डिप्टी कमिश्नर ने इंतजामी अफसरान और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट को हदायत की कि खाद की दस्तियाबी और मुकर्रर करदा नर्ख पर फ़रोग को यकीनी बनाएं और इकदाम उठाएं। मॉनिटरिंग का अमल जारी रखें। इधर मंचनाबाद में मुबशिर रियाज ट्रेडर्स, इसके अलावा माड़ी चकूक को खाद मुकर्रर करदा रेट पर दस्तियाब है, लेकिन मैकलोडगंज, मंडी सादिकगंज, इसके अलावा मंचनाबाद में कुछ डीलर्स ने खाद दी जो कि ज़ख़ीरा कर रखी है और महकमा ज़राअत के तवस्सुत से मंचनाबाद की मिली भगत से ब्लैकमेल फ़रोख्त कर रहे हैं। बुआई का मरहला जारी है और किसान जो कि मजबूरन ब्लैक में खरीदने पर मजबूर है। फ़रोख्त किसानों को कंगाल कर रहे हैं। नए आने वाले असिस्टेंट कमिश्नर अहमद जावेद चीमा साहब चीनी की प्रैक्टिस के हवाले से खाद में ज़ख़ीरा अंदोज़ों से बाहर निकलवाते हुए किसानों को रिलीफ मिल सकेगा। जीतनासीन अब आपको खबर दी जंग से, जहां पे चौधरी शौकत अली नुसरत की रिपोर्ट के मुताबिक मीटिंग में खालिद रशीद खान SP इन्वेस्टिगेशन जंग, जुमला SDPOs और इसके अलावा DSPs और जुमला SHOs शरीक हुए। मीटिंग के आगाज़ पर DPO जंग ने क्राइम चार्ट और इसके अलावा काबिली जायजा लिया। दौरान मीटिंग संगीन मुकदमात के चालान, नामुकम्मल चालान, ज़ेर तफ्तीश मुकदमात का तफसीली जायजा लिया गया। इसके अलावा आपको बताते चलें कि सुपरवाइजरी अफसरान ज़ेर तफ्तीश मुकदमात की यकसुई में मसबत किरदार अदा करें, पेशा वराना महारत को बरोए कर लाते हुए जदीद खतूत पर तफ्तीश मुकम्मल की जाए। इसके अलावा आपको बताते चलें कि इसके अलावा चोरी डकैती राहज़नी की रोकथाम के लिए SDPOs और SHOs गश्त को मॉनिटर करें, शहरियों के साथ खुश अखलाकी से पेश आएँ और इसके अलावा कम्युनिटी पॉलिसिंग को फ़रोग़ दिया जाए। खबर है अब आपको साहिवाल से, जहां पे आपको आगाह करते चलें डिप्टी कमिश्नर वाजिद अली शाह ने खाद की दुकानों के अचानक दौरे किए, दस्तियाब स्टॉक और इसके अलावा नोटिफाइड नरखों पर फ़रोग का जायजा। असिस्टेंट कमिश्नर का डीलर्स को फराहम किए जाने वाले इसके अलावा स्टाफ वेरीफाई करने की हदायत। इसके अलावा सेल रिकॉर्ड चेक करने के बाद महकमा खुराक को रिपोर्ट की जाए, किसी को काश्तकार का इस्तेसाल नहीं करने देंगे। DAP और दीगर खादों की कीमत में बिला जवाज़ इजाफा किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। गोदामों के मुआयने पर गुफ्तगू करते हुए इनका कहना था कि रेट नुमाया जगह पर आवेजा न करने वाले डीलर सजा भुगतने को तैयार रहे। जीतनासीन अब आपको खबर देते चलें मंडी भाउद्दीन से, जहां पे आपको आगाह करते चलें किंग रोड पर पाकिस्तान किसान इत्तेहाद की जानिब से किसान कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। जीतनासीन कन्वेंशन से मरकजी सदर खालिद महमूद खोकर, मोहम्मद अशरफ दिलदार और नसर इकबाल गोंदल और इसके अलावा बाखवाना और दीगर रहनुमाओं का कहना था कि हुकूमत ने खादों की कीमत एक साल के अंदर 4000 से 5000 फी बोरी इजाफा कर दिया है। फसलों को खाद न मिलने पर फी एकड़ पैदावार कम हो गई है और किसान भूख और अफलास से इनका खानदान फाका कशी पे मजबूर है। सिंध में गन्ने की कीमत 250 और पंजाब में 225 रुपये मन बोना का इंसाफ है। इसके अलावा आपको बताते चलें कि मुकर्रीर का कहना था कि हर
طرف مافیا کا راج قائم ہے۔ ملک جو کہ ملک پاکستان کی 70% آبادی کا تعلق زراعت اور مزدور پیشے سے ہے، لیکن آج کسان طبقہ پیٹ بھر کے روٹی نہیں کھا سکتا۔ مہنگائی اس قدر بڑھ چکی ہے کہ ہم خودکشیاں کرنے پر مجبور ہیں۔ اب آپ کو خبر دیتے چلیں خوشاب سے ڈپٹی بیورو چیف راجہ نور الہی عاطف کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن خوشاب کے زیر اہتمام ڈسٹرکٹ بار روم جوہر آباد میں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیمینار کا اہتمام۔ سیمینار کے مہمان خصوصی جسٹس ریٹائرڈ نذیر احمد غازی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے، ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ حسنہ پر عمل پیرا ہو کر ہی فلاح دارین حاصل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قرآن کی سنہری تعلیمات ہماری کامیابی کی کنجی ہے، قرآن پاک کی جسمانی صورت حضور پاک ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ وکلا معاشرے کا انتہائی اہم اور تعلیم یافتہ طبقہ ہے جو مظلوم اور پسے ہوئے افراد کو انصاف اور ان کے حقوق دلوانا چاہتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ سیمینار میں صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن خوشاب ملک یونس ڈھلی اوان ایڈوکیٹ، جنرل سیکرٹری ملک رضوان جمالی ایڈوکیٹ، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج خوشاب خالد ارشد، اس کے علاوہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فرحان مدثر اور آپ کو بتاتے چلیں کہ دیگر نے بھی شرکت کی۔ ڈسٹرکٹ بار کے وکلا کی کثیر تعداد بھی اس موقع پر موجود تھی۔ خبر دیں آپ کو ساہیوال سے، جہاں پہ گلفام حیدر قریشی کی رپورٹ کے مطابق ساہیوال ٹیچنگ ہسپتال میں خون کی کمی کے عالمی دن کے موقع پر شعبہ امراض نسواں اور زچہ بچہ کے زیر اہتمام واک کا انعقاد، جس میں ڈاکٹر، نرسز، میڈیکل طلباء اور طالبات اور پیرا میڈیکل سٹاف نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ پرنسپل ساہیوال میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر راشد قمر راؤ، اس کے علاوہ ہیڈ آف گائنی ڈاکٹر صفیہ اظہار، ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر زریں امجد، اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر ہنا الیاس، ڈاکٹر سعیدہ بانو اور اس کے علاوہ کو بتاتے چلیں کہ دیگر نے بھی شرکت کی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ واک کے اختتام پر ہیڈ آف گائنی ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر صفیہ اظہار نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جو کہ WHO کی رپورٹ کے مطابق 40% خواتین خون کی کمی کا شکار ہیں اور پاکستان میں یہ شرح 60 سے 70% تک ہے۔ انہوں نے کہا کہ خواتین میں خون کی کمی کی بڑی وجہ ناقص غذا ادویات کا وقت پر نہ لینا اور بچوں میں مناسب وقفہ نہ ہونا ہے۔ خون کی کمی کا شکار عورتیں دوران حمل زچگی کے دوران پیچیدگیوں کا شکار ہو جاتی ہیں اور جس سے اموات بھی زیادہ ہوتی ہیں۔ اس کی بڑی وجہ خون میں کمی ہے۔ مناسب خوراک حمل کے دوران باقاعدگی سے چیک اپ کروانا اور دوا کو وقت پر پابندی سے لینا اس کمی کو دور کر سکتا ہے۔ پرنسپل ساہیوال میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر راشد قمر راؤ نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ماں کی صحت ہی صحت مند بچے کی ضمانت ہے۔ خواتین کو گوشت، انڈے اور پتوں والی سبزیوں کا استعمال زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے۔ ناظرین اب آپ کو خبر تھی کسوال سے، جہاں پہ AC چیچا وطنی کی دبنگ کاروائی، کھاد بلیک میں بیچنے والوں کی دکانیں سیل اور اس کے علاوہ مالکان کو گرفتار کر لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق کسوال میں بلیک میں کھاد بیچنے والوں کے خلاف AC چیچا وطنی سید عثمان حسن کی عوامی شکایات پہ دبنگ کاروائی۔ پہلے ان کھاد ڈیلروں کو وارننگ دی گئی تھی کہ کھاد گورنمنٹ کے ریٹوں پہ فروخت کرو، مگر یہ کھاد ڈیلرز باز نہیں آئے اور بلیک میں DAP کھاد 9500 روپے اور یوریا 2200 روپے میں فروخت کرتے رہے۔ آج AC چیچا وطنی اور دیگر محکمے کی کاروائی کرتے ہوئے کھاد کی تمام دکانیں سیل کر دی اور مالکوں کو گرفتار کر کے حوالات میں بند کیا۔ اہلیان کسوال نے AC چیچا وطنی کی اس کاروائی کو سراہتے ہوئے کہا کہ ان لوگوں کو بھاری جرمانوں کے ساتھ ساتھ ان کے خلاف FIR بھی درج کروائی جائے۔ جو سٹاک پکڑا گیا ہے اس کو اوپن مارکیٹ میں رکھ کر گورنمنٹ کے ریٹوں پر فروخت کریں جس سے غریب کسانوں کو ریلیف مل سکے۔ اب آپ کو خبر دیں لودھرا سے، جہاں پہ آپ کو آگاہ کرتے چلیں ناظرین بیورو چیف ملک محمد ارشد کی رپورٹ کے مطابق لودھرا کے نواحی علاقے گیلے وال میں آج AC لودھرا نے گیلے وال میں کھاد کی گوداموں پر چھاپے مارے، اس کے علاوہ گودام سیل، دیگر کو جرمانے بھی کیے۔ کھاد مافیا بھاگ کھڑے ہوئے AC کے اس اقدام سے کسانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ تفصیلات کے مطابق AC لودھرا کی سید آمنہ مودودی نے کھاد کے گوداموں پر چھاپا مار کر ملک حفیظ اللہ ارائی، اس کے علاوہ طالب حسین، ملک عمیر برادرز کے گودام سیل کر کے رحمان برادرز کو موقع پر ہی 1 لاکھ روپے جرمانہ، جبکہ لاری اڈا گیلے وال پر ملک مظفر کے گودام سے اپنی موجودگی میں کسانوں میں سرکاری ریٹ پر کھاد تقسیم کی۔ AC لودھرا کے اس اقدام سے کاشتکاروں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ ناظرین اب آپ کو خبر دیں لاہور سے عتیق الرحمان کی رپورٹ کے مطابق اسلام پورہ 15 آپ کو بتاتے چلیں کہ 15 پر ڈکیتی کی کال کا ڈراپ سین، پیسے کی لالچ نے برسوں کا اعتماد توڑ ڈالا۔ شہری شاہ رخ نے اپنے سیل مین کو پیسے لینے بھیجا جس کی رستے میں نیت بدل گئی۔ سیل مین نے اسلام پورہ پہنچنے پر ڈکیتی کی جھوٹی کال کر دی۔ اسلام پورہ پولیس کی تحقیقات نے جھوٹ پکڑ لیا۔ سیل مین نے رقم 3.5 لاکھ لے کر شہری شاہ رخ نظامی کے حوالے کر دی۔ شہری نے اپنی رقم ملنے پر لاہور پولیس کا شکریہ ادا کیا اور اپنی بدنیت سیل مین کو معاف کر دیا۔ DIG آپریشنز احسن یونس کی ایمانداری اور حقائق سامنے لانے پر اسلام پورہ پولیس کے ٹیم کو شاباش دی۔ شہریوں کی جان و مال کی حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے۔ اب تک کے لیے بس اتنا ہی۔ مزید تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پاور پلس نیوز HD۔ میں رضا سہیل، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔